नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर वाफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तीसरा पारा सूरत आल इमरान आयत नंबर 16 और 17। अल्लाह जीना वो लोग जो यक़ूलूना कहते हैं रब्बाना ए हमारे रब, इन्ना ना बेशक हम आमन्ना ईमान लाए, फ़ग़फ़िर लना पस बख्श दे हमारे लिए ज़ुनूबना हमारे गुनाहों को, वाक़िना और बचा हमको अज़ाबन्नार आग के अज़ाब से, आमीन सुम्मा आमीन। अस्साबिरीना और सब्र करने वाले, वस्सादिकीना और सच बोलने वाले, वल्क़ानितीना और हुक्म मानने वाले, वल्मुनफ़िकीना और खर्च करने वाले, वल्मुस्तग़फ़िरीना और बख्शिश मांगने वाले, बिल असहार रात की आखिरी घड़ियों में। फरमाया जो कहते हैं ए हमारे रब, बेशक हम ईमान ले आए, सो हमें हमारे गुनाह बख्श दे और हमें आग के अज़ाब से बचा। जो सब्र करने वाले और सच कहने वाले और हुक्म मानने वाले और खर्च करने वाले और रात की आखिरी घड़ियों में बख्शिश मांगने वाले हैं। सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला हमें इनमें शामिल फरमाए। मुत्तकीन की मज़ीद सफ़ात जो हैं वो बयान की जा रही हैं। इंशाअल्लाह मुझे यकीन है कि आप सब ज़रूर कोशिश करेंगे मुत्तकी बनने की। उसके लिए आपको समझे ये टिप्स दी जा रही हैं कि आपने क्या क्या करना है मुत्तकी बनने के लिए। किसी ने हज़रत उमर से पूछा कि मुत्तकी कैसे बना जाए। हज़रत उमर ने फरमाया कि अगर कभी तुम ऐसे रास्ते से गुज़रो जहाँ कांटेदार झाड़ियाँ हों तो तुम वहाँ से कैसे गुज़रोगे? पूछने वाले ने कहा कि ज़ाहिर है मैं वहाँ से बचकर गुज़रूँगा अपने कपड़े समेट कर। तो फरमाया यही तकवा है, गुनाह के पास से इस तरह गुज़रो ख़ुद को बचा कर कि जैसे तुम कांटेदार झाड़ियों से बचकर गुज़रो। या एक जगह पर फरमाया कि जैसे तुम कीचड़ में से बचते हुए गुज़रो। तो कीचड़ से कैसे बचा जाता है आप सब इस चीज़ को जानते हैं। तो इसी तरह गुनाहों से बचना ही परहेज़गारी और तकवा कहा जाता है। इन आयत में इन अहले तकवा की सफ़ात बयान की गई हैं जो अल्लाह की जन्नत और उसकी नेमतों के हकदार बनेंगे। और ये भी साबित होता है कि दुआ करने वाला अपनी नेकियों का जिक्र करके दुआ करे। और इसकी तायद सहीन की साबे गार वाली हदीस से भी होती है जिसमें आया है कि इन तीनों ने जो गार में गिर गए थे अपनी अपनी नेकियों को वसीला बनाकर दुआ की थी और अल्लाह ने पत्थर को गार के दहाने से हटाकर इनकी जान बचा दी थी। ये एक तवील हदीस है, इंशाअल्लाह ताला इसके मौके पर ज़रूर मैं बयान करूँगी आपसे। अस्साबिरीना और मुत्तकी बंदे वो हैं जो सब्र और इस्तकामत से तौहीद और अहकाम इलाही पर जमे रहते हैं, मैदान जंग में साबित कदम रहते हैं, मसाइब और आलाम में घबराहट, बेसब्री और नाशुक्री का मुजाहरा नहीं करते, गुस्से को ज़ब्त करते हैं और माफ़ और दरगुजर करते हैं। सुभान अल्लाह। ये है मुत्तकीन। सूरत में फरमाया वो जो इस चीज़ को मिलाते हैं जिसके मुतल्लिक अल्लाह ने हुक्म दिया है कि इसे मिलाया जाए यानी रिश्तेदारी, और अपने रब से डरते हैं और बुरे हिसाब का खौफ रखते हैं, और वो जिन्होंने अपने रब का चेहरा तलब करने के लिए सब्र किया और नमाज कायम की, और हमने जो कुछ दिया है इसमें से पोशीदा और ज़ाहिर खर्च किया और बुराई को नेकी के साथ हटाते हैं, यही लोग हैं जिनके लिए इस घर का अच्छा अंजाम है यानी जन्नत। सुभान अल्लाह। सूरत हामीम सजदा में फरमाया और ना नेकी बराबर होती है और ना बुराई, बुराई को इस तरीके के साथ हटाओ जो सबसे अच्छा है। तो अचानक वो शख्स के तेरे दरमियान और उसके दरमियान दुश्मनी है, ऐसा होगा जैसे वो दिली दोस्त है, और ये चीज़ नहीं दी जाती मगर इन्हीं को जो सब्र करें, और ये नहीं दी जाती मगर इसी को जो बड़े नसीब वाला है। क्या आप नसीब वाला बनना चाहते हैं? क्यों नहीं, सबकी ख्वाहिश होती है कि वो बड़े नसीब वाला हो जाए।
تو فرمایا یہاں پر صبر کرنے والوں کو بڑے نصیب والا کہا جا رہا ہے۔ سبحان اللہ۔ اور صادقین اور یعنی اپنے ایمان کے بارے میں اور اعمال شاقہ کے بجا لانے کے بارے میں انہوں نے جو کچھ کہا اس میں یہ بالکل سچ بولتے ہیں۔ ارشاد فرمایا سورۃ مائدہ میں، اللہ فرمائے گا یہ وہ دن ہے کہ سچوں کو ان کا سچ نفع دے گا، ان کے لیے باغات ہیں جن کے نیچے سے نہریں بہتی ہیں، ان میں ہمیشہ رہنے والے، ہمیشہ اللہ ان سے راضی ہو گیا اور وہ اللہ سے راضی ہو گئے، یہی بہت بڑی کامیابی ہے۔ بے شک بے شک۔ والقانتین یعنی وہ اللہ تعالیٰ کے فرما بردار ہیں، اللہ کے سامنے عجز و انکسار اور ادب کا اظہار کرتے ہیں۔ ارشاد فرمایا سورۃ زمر میں، کیا یہ بہتر ہے یا وہ شخص جو رات کی گھڑیوں میں سجدہ کرتے ہوئے اور قیام کرتے ہوئے عبادت کرنے والا ہے، آخرت سے ڈرتا ہے اور اپنے رب کی رحمت کی امید رکھتا ہے۔ کہہ دیجئے کیا برابر ہیں وہ لوگ جو جانتے ہیں اور وہ جو نہیں جانتے؟ نصیحت تو بس عقلوں والے ہی قبول کرتے ہیں۔ بے شک۔ اگلی صفت متقین کی، والمنفقین یعنی اپنے مالوں کو وہ اطاعت کی ان تمام صورتوں میں جنہیں ان کا حکم دیا گیا ہے خرچ کرتے ہیں، مثلاً صلہ رحمی اور قرابت داری میں، ضرورتوں کے پورا کرنے اور ضرورت مند کی ہمدردی اور غمگساری میں۔ ارشاد فرمایا سورۃ آل عمران میں، اور وہ ایک دوسرے سے بڑھ کر دوڑو اپنے رب کی جانب سے بخشش کی طرف اور اس جنت کی طرف جس کی چوڑائی آسمانوں اور زمین کے برابر ہے، ڈرنے والوں کے لیے تیار کی گئی ہے، جو خوشی اور تکلیف میں خرچ کرتے ہیں اور غصے کو پی جانے والے اور لوگوں سے درگزر کرنے والے ہیں، اور اللہ نیکی کرنے والوں سے محبت کرتا ہے۔ اللہ ہمیں ان میں شامل فرمائے، آمین ثم آمین۔ اور یہ بہت پیاری صفت متقین کی، والمستغفرین بالاسحار یعنی وہ اوقات سحر میں اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتے ہیں۔ اس آیت سے خاص طور پر سحر پچھلی رات کے وقت یعنی استغفار کی فضیلت معلوم ہوتی ہے، یعنی تہجد کی نماز۔ سورۃ زاریات میں فرمایا، بے شک متقی لوگ باغوں اور چشموں میں ہوں گے، لینے والے ہوں گے جو ان کا رب انہیں دے گا، یقیناً وہ اس سے پہلے نیکی کرنے والے تھے اور وہ رات کے بہت تھوڑے حصے میں سوتے تھے اور رات کی آخری گھڑیوں میں وہ بخشش مانگتے تھے۔ اللہم انی اسألک جنت الفردوس، اللہم انی اسألک جنت الفردوس، اللہم انی اسألک جنت الفردوس، آمین ثم آمین۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تبارک و تعالیٰ ہر رات آسمان دنیا پر اس وقت نزول فرماتا ہے جب رات کا آخری تہائی حصہ باقی رہ جاتا ہے، اور فرماتا ہے کون دعا کرنے والا ہے کہ میں اس کی دعا قبول کروں، کون مجھ سے مانگنے والا ہے کہ میں اسے دوں، ہے کوئی اپنے گناہوں کی معافی مانگنے والا کہ میں اسے معاف کر دوں۔ سبحان اللہ۔ میرا نہیں خیال کہ کسی بھی مسلمان کو یہ وقت سوتے ہوئے گزارنا چاہیے، جس وقت کہ اللہ تعالیٰ خود ندا کا خود فرما رہے ہوتے ہیں، کون ہے مانگنے والا کہ میں اسے عطا کروں۔ اللہ کرے کہ ہم ان لوگوں میں شامل ہوں جن کی صفات بیان کی گئی ہے، آمین۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی مدد فرمائے۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ بیان کرتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رات کے پہلے پہر، درمیانی اور آخری حصے ہر ایک حصے میں وطر پڑھے ہیں، اور آخر عمر میں آپ نے وطروں کو سحری تک ادا فرمایا ہے، یعنی کہ رات کے کسی بھی حصے میں تہجد جو ہے وہ آپ نے پڑھی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔